खुदाए सलूस के ज़िंदा जलाली अज़ीम और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। तमाम फ़ज़ल टीवी देखने वाले नाजरीन को रेवरेंड फ़ेतिस फ़हीम का सलाम कबूल हो। और मैं नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ फ़ज़ल टीवी के चेयरमैन, फाउंडर, पास्टर इमरान फ़ज़ल और सिस्टर महविश का और उनकी पूरी टीम का, जिन्होंने मुझे शर्फ़ बख्शा कि मैं खुदा उनकी ज़िंदा आवाज़ को आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। आइए हम दुआ करें। प्यार से बड़े खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए, इस लम्हा के लिए, क्योंकि खुदा तो यहाँ मौजूद है। खुदा अब आप, आज मैं जो कुछ भी बोलूँ तेरी मर्ज़ी के मुताबिक, तेरी रूह की हदायत से, तेरी रूह की तहरीक से बोलूँ। और जितनी जाने खुदा इसे देख रही हैं और सुन रही हैं, खुदा ये कलाम इनके लिए बाइस बरकत ठहरे। ये कलाम इनकी ज़िंदगी में 100 को 100 गुना फल लेके आए। ये सुने, समझे और इस पर अमल करने वाले हों। मेरी दुआ को सुन और कबूल कर। जो कुछ मांगा ईमान से मांगा, उसे रिसीव किया। आमीन। आज जो मेरा मौजू है, जो मेरा उन्वान है, वो ये है कि एक जानशीन की तैयारी के अहम पहलू, एक शागिर्द की तैयारी के अहम पहलू, कि किस तरह से शागिर्द अपने उस्ताद की रहनुमाई में चलता है। और हमारा सबसे बड़ा उस्ताद जो है वो है हॉली स्पिरिट, पाक रूह। और उसके बाद हमारे बाइबल टीचर, हमारे पास्टर्स, जो हमें हमारी तरबियत करते हैं, हमें खुदा की तालीम के मुतालिक बताते हैं। आए हम कलाम मुक़द्दस में से देखते हैं, पुराने अहदनामा में से पहला सलातीन उसका 19वां बाब और उसकी 21वीं आयत। पहला सलातीन उसका 19वां बाब और उसकी 21वीं आयत खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूं मरकूम है, तब वो उसके पीछे से लौट गया और उसने उस जोड़ी बैल को लेकर ज़िबा किया और उन्हीं बैलों के समान से उनका गोश्त उबाला और लोगों को दिया और उन्होंने खाया। तब वो उठा और एलिया के पीछे रवाना हुआ और उसकी खिदमत करने लगा। खुदा उनके पाकलम का पढ़ा और सुना जन्म सबके लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अजीज़ों, संजीदा पैरोकार मौसर रहनमा बनते हैं। जो संजीदगी से चलते हैं वो मौसर खिदमत करते हैं, क्योंकि खिदमत एक बहुत बड़ा तोड़ा है और ये खुदा हमें देता है और हम इसके पैरोकार बनते हैं तो पूरी संजीदगी से इसके पीछे चलें। एक रहनुमा को एक जानशीन के बनाने और एक जानशीन को खुद पेश करने और तैयार करने के लिए गौर करने की अशद ज़रूरत है कि किस तरह से एक जानशीन खुदा की खिदमत करे। सबसे पहले हमें खुदा से अपनी खिदमत को मांगना है कि खुदावंद कौन सी खिदमत तूने मेरे लिए रखी है। जब हम उस खिदमत को पाकरू की अकॉर्डिंगली करते हैं, हॉली स्पिरिट में रहते हुए करते हैं, और वो हमें हमारा अच्छा उस्ताद है और हमें बताता है, और हम उस तरह की खिदमत अगर करते हैं तो वो हमारे लिए फ्रूटफुल होती है, बाइस बरकत होती है। क्योंकि जानशी बनना या बनाना एक संजीदा मामला है। इसे यूं ही नहीं लिया जा सकता है। ये आसान बात नहीं है, ये बड़ी मुश्किल बात है। खिदमत बहुत मुश्किल है। इसमें हमें अपने आप को खुदा के साथ मुंसलिक रखना है और उसके हुक्मों के मुताबिक चलना है। और जब हम उसके हुक्मों के मुताबिक चलते हैं तो वो हमें क्या करता है? सरफराजी, कामरानियों, बुलंदियों पर लेकर जाता है। हालेलुया। इसे यूं ही नहीं लिया जा सकता। ये तो अगली नस्ल को मसा की चादर मुंतकिल करना है, यानी कि एक खादिम दूसरे खादिमों को तैयार करता है। मेरा ताल्लुक रेमा बाइबल कॉलेज से है और हम लोग, हमारे कॉलेज में बहुत से लोग हैं जो कि खिदमत के लिए तैयार होते हैं। बहुत से लोगों को हम पास्टर बनाते हैं और ये ही है कि ये एक मस्से की चादर है। हमें इसको आगे मुंतकिल करना है, हमें इसको आगे बढ़ाना है। और बाइबल मुक़द्दस में कई एक नमूनों का मताला किया जा सकता है। मसलन आधे अतीक में अगर हम देखें तो मूसा का यशवा को शागिर्द बनाना,
यशवा मूसा का शागिर्द था। और अगर हम आधे अतीक में देखें तो एलिया का एलीशा को तैयार करना, और अगर हम आधे जदीद नए आदनामा में देखें तो पौलुस रसूल का तीमुथियुस और तीतुस को क्या करना, तैयार करना। यहाँ पर हम एलिया और एलीशा के बाहमी रूहानी ताल्लुकात में अहम वो इक़दाम हमें मिलते हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे जो एक जानशीन की तैयारी में, यानी कि तैयारी के लिए नागुरेज और काबिल नमूना और तलकीद हैं। हम इन दो किरदारों के बाहमी ताल्लुक पर गौर करेंगे। एलिया का एलीशा नबी को बतौर जानशीन तैयार करना या होना। एलीशा नबी की तैयारी के बारे में हमें दूसरे सलातीन के दूसरे बाब में ख़ास पहलू का जिक्र मिलता है। दूसरा सलातीन उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 18 आयत में लिखा है, खादिमाना रवैया खिदमत की राह है। जब भी हम खिदमत करें तो हमारा रवैया खादिमाना होना चाहिए। हमारे अंदर खुदावंद यीशु मसीह की मान, हलीमी, फ़रोतनी, आजी इनकी सारी होनी चाहिए। यही एक खादम की क्वालिटीज़ हैं, यही एक खादम की सलाहियत है जो उसके अंदर मौजूद होनी चाहिए। अदरवाइज़ हमारी खिदमत अब से है। क़यादत का बुलावा खिदमत का बुलावा है। दूसरा सलातीन 3 बाब और उसकी 11 आयत, आइए ज़रा देखते हैं। दूसरा सलातीन 3 बाब उसकी 11 आयत। लेकिन यूसुफ ने कहा, क्या खुदावंद के नबियों में से कोई यहाँ नहीं है ताकि उसके वसीले से हम खुदावंद की मर्ज़ी दरियाफ़्त करें। और शाह इसराइल के खादिमों में से एक ने जवाब दिया कि एलीशा बिन सफ़त यहाँ है जो एलिया के हाथ पर पानी डालता था। तो खिदमत, क़यादत का बुलावा और खिदमत का बुलावा हमें कैसे हासिल करना है? हमें पाकरू के अकॉर्डिंगली, पाकरू में रहते हुए अपनी खिदमत को लेना है कि पाकरू हमसे कौन सी खिदमत लेना चाहता है, और एक शागिर्द को अपने उस्ताद की कैसे इज्जत करनी है, उसके पीछे पीछे चलना है। जब हम उसके पीछे चलते हैं तो हम जो उसके अंदर अनॉइंटिंग होती है, उसके अंदर जो प्रेजेंस होती है, जो खुदा ने उसको दी होती है, वो आपके अंदर भी आना शुरू हो जाती है। एक अच्छे खादिम को फॉलो करें, एक अच्छे प्रीचर को फॉलो करें, एक अच्छे टीचर को फॉलो करें और उसके पीछे पीछे चलें। सबसे बड़ा हमारा फॉलोवर जो है वो जीसस क्राइस्ट है, खुदावंद यीशु मसीह है। हमें उसकी बातों पर अमल करना है और जो वो हमसे कलाम मुक़द्दस में हमारे लिए फरमाता है, हमें उस पर अमल करना है। और जब हम उस पर अमल करते हैं, जब हम उस पर अमल करते हैं तो वो क्या करता है, हमें बरकतों से लबरेज करता चला जाता है। हालेलुया। यशवा मूसा का शागिर्द था। यशवा क्या था? मूसा का शागिर्द था। आए हम देखते हैं हवाला खुरूज 33 बाब और उसकी 11वीं आयत। और जैसे कोई शख्स अपने दोस्त से बात करता है, वैसे ही खुदावंद रूबरू होकर मूसा से बातें करता था। और मूसा लश्करगाह को लौट आता था और उसका खादिम यशवा जो नून का बेटा और जवान आदमी था, खैमा से बाहर नहीं निकलता था। और एक खादिम यीशु मसीह था जिसने अपने लिए सिर्फ खादिम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ना उसने अपने लिए बिशप का, ना उसने अपने लिए पोप का, ना उसने अपने लिए पास्टर का, ना ही उसने अपने लिए एवेंजलिस्ट का। सिर्फ उसने एक लफ्ज़ अपने लिए इस्तेमाल किया कि खादिम था, खिदमत गुजार था। और वाकई ही खुदावंद यीशु मसीह खिदमत करते थे। जहाँ जाते थे वहाँ जाकर वो क्या करते थे? मौज़ात करते थे। उनकी मुश्किलों से उनको रिहाई देते थे, उनकी मुश्किलों से उनको आज़ाद करते थे। अगर कोई बीमार होता उन्हें वो शिफा देते, अगर कोई बुजुर्ग गिरफ्ता होता तो उनको बुजुर्गों से आज़ाद करते। खुदावंद यीशु मसीह ने अपने साथ सिर्फ खादिम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और खुदावंद यीशु मसीह खादिम कहलाए। किसी भी जानशीन की तैयारी की खिदमत के लिए जिसके लिए खादिम का खादिमाना रवैया नहायत अहम है। आए हम इस ज़िमन में
میں آپ کے ساتھ کچھ باتیں شیئر کروں گا کہ کس طرح سے ایک خادم کے اندر کون کون سی صلاحیت ہونی چاہیے، کون کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے جو ایک اچھے خادم میں نظر آنی چاہیے۔ سب سے پہلی بات، الیشا کا بلایا جانا اور چنا گیا۔ الیشا بلایا گیا اور چنا گیا، کالڈ اینڈ چوزن۔ ایلیا نبی نے الیشا پر اپنی چادر ڈال کر اسے بلایا، اسے انائنٹ کیا۔ آج بھی خدا کے خادم دوسرے خادموں کو انائنٹ کرتے ہیں، اپنا مسا ان میں منتقل کرتے ہیں، جس طرح ایلیا نے الیشا میں منتقل کیا اور اپنے پیچھے چلنے کے لیے چنا۔ بلاوا تیاری کے لیے سنگ میل کی مانند ہے۔ عبرانیوں کا مصنف لکھتا ہے کہ وہ کوئی شخص اپنے آپ یہ عزت و اختیار نہیں کرتا جب تک کوئی ہارون کی طرح بلایا نہ جائے۔ کس کی طرح؟ ہارون کی طرح بلایا نہ جائے۔ خداوند ہمیں بلاتا ہے، ہمیں چنتا ہے، جس طرح خدا نے الیشا کو چنا اور ایلیا کا وہ شاگرد بنا۔ ایلیا سے اس نے اپنی خدمت کو شروع کیا اور ایلیا ہی اس کا استاد ہے، لیکن ہم سب کا ایک ہی استاد ہے، خدا باپ۔ جب ہم خدمت کرتے ہیں تو ہم وفادار رہیں، کس سے؟ اپنے خدا سے۔ ہمارے اندر وفاداری ہونی چاہیے، یہ نہ ہو کہ ہم ابلیس کو بھی خوش کریں اور خدا کو بھی خوش کریں۔ خدا کو دو دلا ہرگز پسند نہیں۔ ہمیں ابلیس کی باتوں کو ترک کر کے اپنے خدا کی باتوں کو اپنے اندر رکھ کر خدمت کرنی ہے، اور پھر دیکھیں آپ کی خدمت کیسے پروان چڑھتی ہے۔ وہ ہمیں سرفراز کرنا چاہتا ہے۔ ایلیا نے الیشا سے 3 مرتبہ کہا کہ خداوند نے مجھے بلایا، تو یہاں آ۔ بیت ایل کو، یریکو اور یردن میں 3 جگہ پہ بلایا اور ٹھہر جا۔ لیکن الیشا بضد تھا کہ میں تیرے ساتھ جاؤں گا، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ آئے حوالہ دیکھتے ہیں، 2 سلاطین 2 باب 2 آیت 4 آیت اور 6 آیت۔ اور ایلیا نے الیشا سے کہا، تو ذرا یہیں ٹھہر جا، اس لیے کہ خداوند نے مجھے بیت ایل کو بھیجا ہے۔ 4 آیت۔ اور ایلیا نے اس سے کہا، الیشا تو ذرا یہیں ٹھہر جا، کیونکہ خداوند نے مجھے یریکو کو بھیجا ہے۔ 6 آیت۔ اور ایلیا نے اس سے کہا، تو ذرا یہیں ٹھہر جا، کیونکہ خداوند نے مجھے یردن کو بھیجا ہے۔ یہ اس کی وفاداری کی قومی یہ اس کی وفاداری تھی، اور یہ وفاداری ہے کہ ہمیں خدا کی باتوں پر عمل کرنا ہے۔ نہ چھوڑنے کا عہد مؤثر قیادت ہے، نہ چھوڑنے کا عہد مؤثر قیادت ہے، اس لیے اسے کبھی ترک نہ کریں، موت تک اپنے عہد پر قائم رہیں۔ مکاشفہ 2 باب اس کی 10 آیت، آئے ذرا دیکھیں۔ جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف نہ کر، دیکھو ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو، اور 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے، جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ اگر ہم نے زندگی کا تاج حاصل کرنا ہے تو ہمیں مرنے تک خدا کے ساتھ وفادار رہنا ہے۔ یہ ہے خدمت۔ ایسی خدمت ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ ہم وفاداری سے اپنے خدا کے ساتھ چلیں، وفادار رہیں مرنے تک۔ مکاشفہ یوحنا یہاں پر بہت خوبصورت بات باب 2 اور اس کی 10 آیت میں کہتا ہے کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ زندگی کا تاج اگر میرے عزیزو ہم نے حاصل کرنا ہے تو ہمیں خدا کے ساتھ وفادار رہنا ہے۔ تیسری بات، احساسیات اور پختگی، سینسٹیوٹی اینڈ میچورٹی۔ 2 سلاطین 2 باب اور اس کی 5 آیت، 2 باب اس کی 5 آیت۔ اور انبیاء زادہ جو یرو میں تھے
الیشا کے پاس آئے اور اس سے کہنے لگے کیا تجھے معلوم ہے کہ خداوند آج تیرے آقا کو تیرے سر پر سے اٹھا لے گا؟ اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں، تم چپ رہو۔ جب ایلیا آسمان پر اٹھائے جانے کو تھا تو انبیاء زادوں نے الیشا سے کہا کہ خداوند تیرے آقا کو تیرے سر پر سے اٹھا لے گا۔ تو اس نے جواب دیا ہاں میں جانتا ہوں، تم چپ رہو۔ وہ مکمل طور پر اپنے آقا رہنما ایلیا کے ساتھ ایک دل تھا۔ ہمیں بھی ایسے ہی اپنے سینئر کے ساتھ، اپنے چرچ کے پاسٹر کے ساتھ ایک دل ہو کر رہنا ہے۔ ہمیں چرچ تبدیل نہیں کرنا، ہمیں کبھی اس چرچ جانا کبھی اس چرچ نہیں جانا، ہمیں ایک ہی چرچ میں جہاں پر صحیح خدا کا کلام ہمیں ملتا ہے، ہمیں اسی چرچ میں اپنے خداوند کی خدمت کرنی ہے، اپنے خادم کے ساتھ جڑے رہنا ہے، جیسے الیشا ایلیا کے ساتھ جڑا رہا۔ الیشا کی مانند رہنماؤں کی روحانی معاملت کے بارے میں باخبر ہونے کی ضرورت ہے۔ انہیں خواہ کی باتیں اور مصروفیت میں اپنا قیادتی وقت ضائع کرنا نہیں چاہیے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے آقا ایلیا کے ساتھ کیا وقوع میں آنے والا ہے۔ الیشا کو پتا تھا کہ میرے آقا کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، وہ جانتا تھا، لیکن اس نے کہا تم چپ رہو۔ وہ اس کے لیے تیار تھا۔ ہمیں بھی اسی طرح اپنی خدمت کے لیے ہمیشہ تیار رہنا ہے۔ یہ بہت مشکل ہے، یہ ایک تنگ دروازہ ہے، اس میں سے گزرنا بہت مشکل ہے، لیکن جو اس میں سے گزر جاتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لیتا ہے، وہ نجات پا جاتا ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کر لیتا ہے، اور ان آسمانی مقاموں میں جو خدا نے ہمارے لیے رکھے ہیں، جو نیا یروشلم ہے، نیا آسمان ہے، اس آسمانی مقاموں میں وہ ہمیں لے کر جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ چوتھی بات، اجتماعی رویا، آور ویژن۔ جب بھی کوئی خادم خدمت کرتا ہے تو خدا سے اسے رویا مانگنے کی ضرورت ہے کہ خداوند میری رویا کیا ہے، میری خدمت کیا ہے، تو مجھے بتا۔ رویا کے ذریعے سے، ویژن کے ذریعے سے، جو بھی میں خدمت کرنا چاہتا ہوں اس میں میری نہیں تیری مرضی پوری ہو، اور خدا آپ کو وہ رویا دکھائے گا، اور جو آپ سے وہ خدمت لینا چاہتا ہے اس کے بارے میں آپ کو وہ بتائے گا، اور آپ خدا پاکرو کی رہنمائی میں جو پاکرو آپ کو گائیڈ کرے گا آپ وہی خدمت کریں۔ دیکھیں اس خدمت میں خداوند آپ کو بہت زیادہ سرفراز کرے گا۔ اگر ہم اپنے طرف سے خدمت کریں گے تو خدا نے جو ہمارے لیے راستہ تیار کیا ہے، اگر ہم اس کے اپوزٹ جائیں گے تو ہم اتنے سرفراز نہیں ہوں گے جتنا خدا ہمیں جو راہ دکھا رہا ہے اس میں اگر ہم چلیں گے تو ہم زیادہ سرفرازی، کامرانیوں، بلندیوں پر جائیں گے۔ ایلیا اور الیشا بیت یردن کو اکٹھے جاتے ہیں۔ دوسرا سلطین 2 باب 2 اور 6 آیت، وہ بیتل اور یردن کو اکٹھے جاتے ہیں اور کہتا ہے کہ تیری رویا میری رویا ہے۔ یہاں پر کتنی اچھی بات ہے کہ کہتا ہے کہ تیری رویا میری رویا ہے۔ آئیں حوالہ ذرا پڑھتے ہیں، دوسرا سلطین 2 باب 2 اور 6 آیت۔ اور ایلیا نے الیشا سے کہا تو ذرا یہیں ٹھہر جا، اس لیے کہ خداوند نے مجھے بیتل کو بھیجا۔ اور دوسرے میں اس نے کیا کہا، 6 میں کہ اور ایلیا نے اس سے کہا تو ذرا یہیں ٹھہر جا کیونکہ خداوند نے مجھے یردن کو بھیجا۔ اس نے بیتل اور یردن کو بھیجا۔ الیشا ایلیا کی پیروی کرنے کے لیے تمام چیزوں کو پیچھے چھوڑنے کے لیے تیار تھا۔ جب ہم خدمت کے لیے جائیں تو ہمیں مکمل طور پر اپنی آپ کی جو چیزیں ہیں پچھلی، آپ کا گھر ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کی بیوی ہے، اسے آپ چھوڑیں اور خدا کے ساتھ
جو خدا آپ سے کام لینا چاہتا ہے اس کو کرے. وہ ان کی حفاظت کرے گا, وہ ان کو محفوظ رکھے گا, وہ ان کو سیف کرے گا, لیکن آپ اس کام کو کریں جو خداوند آپ سے کروانا چاہتا ہے. ہمیں خدا کے پیچھے پیچھے چلنا ہے. خدا ہم سے خدمت لینا چاہتا ہے. خدا کہتا ہے کہ میری خدمت کرو. جب ہم اس کی خدمت کرتے ہیں تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی. وہ خوش ہوتا ہے کیونکہ اس نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, اس نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے تراشا ہے. یہ اس نے ہمیں اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہے. یہ ایک شرف کی بات ہے کہ خداوند نے تمام چیزوں کو کہا ہو گئی, لیکن اس نے انسان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور اس کے نتنوں میں اپنا دم پھونکا ہے. یہ بہت ہی عزت کی بات ہے کہ خدا انسان سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے, اور ہم بھی اس سے اتنا ہی پیار کریں جتنا وہ ہم سے کرتا ہے. ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پیچھے چلنے کے لیے خود ہی کا انکار کرنے اور اپنی صلیب اٹھانے کو کہا گیا ہے. لوکا 9 باب اس کی 23 آیت, آئے ذرا دیکھتے ہیں. اور اس نے سب سے کہا, اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی خودی سے انکار کرے اور ہر روز اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے. میرے عزیزو, ہمیں اپنی خودی سے انکار کرنا ہے اور اپنی صلیب اٹھانی ہے اور خداوند یسوع مسیح کے پیچھے چلنا ہے. جب ہم اس کے پیچھے چلیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ ہم خداوند میں بڑھیں گے, خداوند میں ترقی پائیں گے. خداوند ہمارے تمام مشکل مسائل, پریشانیوں, دکھوں, تکلیفوں کو کیا کرے گا؟ ختم کر دے گا. وہ ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے گا. وہ ہمیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا. یہ اس کا وعدہ ہے کہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھے ہوں گے میں ان کے درمیان موجود ہوں گا. یہ ایک بڑی ہی اعزاز کی بات ہے کہ خدا نے فضل ٹی وی کو بہت زیادہ سرفراز کیا, اور خدا ہی چاہتا ہے کہ یہ چینل, یہ چرچ خدا میں بڑھے. اس کے خادمین, اس کے پاسٹرز, اس کی پوری ٹیم, خداوند انہیں بڑھا رہا ہے, اور یہ خداوند نے بڑھ رہے ہیں, خداوند انہیں ترقی دے رہا ہے. اور جب خداوند ہماری زندگی میں ہوتا ہے تو وہ ہمیں برکتوں سے مالا مال کرتا چلا جاتا ہے. 5ویں بات اور آخری بات. 5ویں بات کیا ہے؟ مسا کی آرزو, ڈیزائر آف انوائنٹنگ. دوسرا سلاطین 2 باب اس کی 9 آیت, آئے ذرا دیکھتے ہیں. اور جب وہ پار ہو گئے تو ایلیا نے الیشا سے کہا کہ اس سے پیشتر کہ میں تجھ سے لے لیا جاؤں, بتا کہ میں تیرے لیے کیا کروں. الیشا نے کہا, میں تیری منت کرتا ہوں کہ تیری روح کا دگنا حصہ مجھ پر ہو. میرے عزیزو, مسا کی جو آرزو ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم خدمت کریں تو ہمارے اندر انوائنٹنگ پریزنس, خدا کا جلال ہونا چاہیے, خدا کا مسا ہونا چاہیے. اور جب ہم جلال میں, مسا میں خدا کی خدمت کریں گے تو خدا ہمارے بیچ میں سے کام کرے گا. خدا ہمارے اندر ہو کر کام کرے گا. بہت سے لوگ شفا پائیں گے. مسا کی خواہش اچھی ہے, نگہبان کے عہدے یا مرتبے کی بھی خواہش اچھی ہے. 1 تیموتھیوس 3 باب اس کی پہلی آیت. 1 تیموتھیوس 3 باب اس کی پہلی آیت, آئے ذرا دیکھتے ہیں. یہ بات سچ ہے کہ جو شخص نگہبان کا عہدہ چاہتا ہے وہ اچھے کام کی خواہش کرتا ہے. اگر ہمیں خادم بننا ہے تو ہمارے کام بھی اچھے ہونے چاہیے, ہمارے اندر سے اچھی باتیں نکلنی چاہیے. ہم کسی کے لیے جو بھی بات کریں اچھی کریں, کبھی کسی کے لیے نیگیٹو بات نہ کریں. ایک اچھے خادم کی, ایک اچھے شاگرد کی یہی کوالٹیز ہے کہ وہ جو بھی بات کرے
पॉजिटिव करें, नेगेटिव ना करें। हम अपने मुंह से अच्छी बातें डिलीवर करें, और जब हम ऐसी बातें करते हैं तो खुदा भी खुश होता है और कलीसिया भी हमसे खुश, हमारी खिदमत से खुश होती है। क़ियादती खिदमत जिस्मानी खूबियों की बना पर नहीं हो सकती, बल्कि इसलिए पाक रूह की कुव्वत, मदद, रहनुमाई और नेमतों की ज़रूरत है, और उनकी शदीद क्या है, आरज़ू होनी चाहिए। कलीसिया तरक्की और क़ियादत में अफजोनी नेमतों की बदौलत होती है। पहले से ज़्यादा मांगे। अलीशा ने दुगने मसा की ख्वाहिश की, जैसे कि एलिया ने 16 मोअज़्ज़ात किए तो उसने दुगने होने की ख्वाहिश की। जब हम खिदमत करते हैं तो मसा हमें दुगना हमारे अंदर आता है, और मसा को अपने अंदर रखें। खुदा से कहें कि खुदाउन अपना मसा मेरे अंदर इनहेल कर दे, और जब खुदा का मसा आपके अंदर इनहेल होगा तो फिर आप जिधर जाएंगे खुदा आपके साथ साथ होगा और आप सरफराज होते चले जाएंगे। आप हर एक टेस्ट में, टेम्पटेशंस में क्या होंगे, कामयाब होंगे, सक्सेस होंगे। और खुदा अपने खादिम को सक्सेस ही करना चाहता है, इब्लीस को शर्मिंदा करना चाहता है, और अपने खादिम को क्या करना चाहता है, बढ़ाना चाहता है। यह है खिदमत मेरे अजीज़ों। तो आइए मेरे अजीज़ों, खुदा के लोगों, हमें भी अपने उस्ताद या पास्टर से मसा हासिल करने की ज़रूरत है। जिस तरह अलीशा ने अपने उस्ताद एलिया के मसे को से मसा लिया, खुदावंद यीशु मसीह अपना मसा हमारे अंदर मुंतकिल करता है, और फिर हमारी खिदमत जो होती है वो प्रॉपर तौर पर मुअस्सर खिदमत होती है। हम मुअस्सर तौर पर खिदमत करते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह का मसा हमारे अंदर मुंतकिल हो जाता है, और हम उस मसा के एवज वो काम करते हैं जो खुदा हमसे करवाना चाहता है। जो हमारा खुदा हमसे चाहता है, हम वही काम करते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह का मसा हमारे अंदर मौजूद होता है। खुदावंद हम सबको इस कलाम के वसीले से बरकत दे। आए हम दुआ करें। ए प्यार से भरे खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज के इस जिंदा बख्श कलाम के लिए। खुदावंदा, मैंने जो भी खुदावंदा तेरी हजूरी में बोला है खुदावंदा, और जितने भी फजल टीवी देखने वाले नाजरीन ने खुदा इसको सुना, अब आप इनकी ज़िंदगियों में खुदावंद ये कलाम खुदावंद जड़ पकड़े, खुदावंद ये इनकी ज़िंदगियों में असर दिखाएं, और जितने भी खादमीन हैं खुदावंद, जितने भी खदाम हैं खुदावंद, जो तेरी खिदमत करते हैं खुदावंद, प्रॉपर तौर पर मुअस्सर खुदावंद तेरी खिदमत करें, और खुदावंद उनकी खिदमत खुदावंद तेरे लिए हो खुदावंद, और तू उनकी खिदमत से खुश होकर खुदावंद उन्हें ढेरों ढेर बरकत से नवाज, उन्हें खुदावंद वो 9 गिफ्ट दे खुदावंद, उनके अंदर 9 फ्रूट के खुदावंद इनहेल कर दे खुदावंद, वो रूह के 9 फल और रूह की 9 नेमतें खुदावंद उनके अंदर खुदावंद मुहैया कर, ताकि खुदावंद वो खिदमत करें तो तेरी अनॉइंटिंग में, तेरी प्रेजेंस में तुझे पहला दर्जा देकर खिदमत करें, और ये खिदमत खुदावंद तेरी हजूरी में बहूर की मान पहुँचे। मेरी दुआ को सुन और कबूल कर, जो कुछ मांगा ईमान से मांगा उसे रिसीव किया। आमीन।